अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू नायाब लाइव व्लॉग। कैसे हैं आप सब? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। मेरी प्यारी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, ये वीडियो बनाने में मुझे सिर्फ़ आधा घंटा जो मैंने बातें की उनको डिलीट करने में लगा और दोबारा बनाने में लगा। मैंने आधा घंटा तकरीबन यही काम किया। मैं जब भी वॉइस ओवर करती थी तो मुझे होता था कि नहीं, ये बात नहीं करनी चाहिए, वो बात नहीं करनी चाहिए। ये सोचते सोचते मैंने बहुत कुछ डिलीट किया और एंड ऑफ द ये हुआ कि मैंने अल्लाह ताला से मदद मांगी कि अल्लाह ताला मुझे ताकत दे कि मैं एक अच्छी वॉइस ओवर करूं। और कोशिश ये थी कि आप लोगों के साथ एक अच्छे टॉपिक पे बात करूं। और उस टॉपिक का भी मेरे माइंड में इस तरीके से आया कि आज मैं इम्तियाज़ मॉल में शॉपिंग करके थकी हुई घर वापस आई तो मैं लेटना चाह रही थी, लेकिन मेरा बेटा मेरी गोद में बैठा हुआ था तो वो मुझे लेटने नहीं दे रहा था। बस उसका ये दिल था कि मैं चूँकि आपकी गोद में लेटा हुआ हूँ तो आप बैठ के ना इस तरह मेरे बालों में जंपिंग करें और सहलाएं मुझे। तो मैं सोच रही थी कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह एक मेरा बड़ा बेटा है, माशाल्लाह से वो अपने तमाम काम खुद कर लेता है। और ये जो मेरी गोद में लेटा हुआ आप देख रहे थे, ये मेरा छोटा बेटा है। तो ज़ाहिर सी बात है, इसकी एज इस तरह की है कि ये ज़्यादा तंग करता है। तो अचानक मुझे ये ख़्याल आया कि मेरी वालदा के 6 बच्चे थे, हम लोग 6 बहन भाई थे, 4 हम लोग बहनें थीं और 2 भाई थे। और तकरीबन हम सबका जो डिफ़रेंस था वो 2 इयर्स का था। तो मैं सोच रही थी कि हमारी वालदा किस तरीके से अपने तमाम बच्चों को लेके चलती होंगी, क्योंकि हम लोग अपने बच्चों को जब पाल रहे होते हैं ना, हमें अपना सैक्रिफ़ाइस और अपना स्ट्रगल, अपनी कुर्बानियाँ सब कुछ नज़र आ रहा होता है। हम लोग सब कुछ देख रहे होते हैं। अपने बच्चों को भी बार-बार ज़िंदगी में ये बता रहे होते हैं कि देखो बेटे, मैंने आपके लिए ये लिया है, मैंने आपके लिए वो लिया है। हम अपनी औलाद को खुश करने के लिए बहुत कुछ करते हैं। मैं ये नहीं कहती कि हम अपने वालिदैन के लिए कुछ नहीं करते। हम लोग जब शादी हो जाती है अपने घरों में चले जाते हैं, तो बेटियों की कोशिश होती है कि वो अपने घर में जाके भी अपने वालिदैन का साथ दे सकें। चाहे वो उनको फाइनेंशियली सपोर्ट ना भी कर पाएँ बेटों की तरह, लेकिन उनकी तकलीफ़ में, उनके दुःख में हमेशा वो भाग के जाती हैं। लेकिन जिनकी वालदा या वालदैन में से कोई एक भी दुनिया में नहीं होगा या दोनों नहीं होंगे, यकीनन वो इस चीज़ को बहुत मिस कर रहे होंगे। और वो जब आज किसी कामयाबी की नहज तक पहुँच चुके होंगे, वो अपने स्ट्रगल में कामयाब हो चुके होंगे, तो अब वो यकीनन सोच रहे होंगे कि काश के उनके वालिदैन ज़िंदा होते, तो आज उनके लिए वो ये कर लेते या वो कर लेते। यानी इस तरह की कई ऐसी विशेज़ होती हैं जब इंसान के पास उसके वालिदैन नहीं रहते और वो बाद में सोचता है कि काश उसको ये चीज़ें पहले कर लेनी चाहिए थी। लेकिन मैं आप सब लोगों के साथ एक बात शेयर करूँगी, क्योंकि मेरी ख़ुद की भी वालदा नहीं है। तो जिनकी भी वालिदैन दुनिया में नहीं हैं, उनके लिए मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि उनके जाने के बाद आप लोग हर दुआ में उनके लिए दुआ करें। और कुछ ऐसी दुआएं हैं जो मैं बीच में ही चला दूँगी, ताकि आप लोग सब वो सुन सकें। यकीनन आप सब जानते होंगे, पहले से भी दुआ करते होंगे, लेकिन सम टाइम हम अपने बच्चों में मेरे देखें 2 बच्चे हैं, तो मुझे अगर ऐसा फ़ील हो सकता है कि मैं अपने बच्चों में मगन होके सम टाइम उनके लिए दुआ करना मिस कर जाती हूँ। तो यकीनन जिनके 3 बच्चे हैं, 4 हैं, 5 बच्चे हैं, जितने भी हैं, यानी अल्लाह ताला सबके बच्चों बैठो को सीधे होके बैठो। सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। लेकिन होता यही है कि अमूमन हम अपने बच्चों का सुबह से लेकर शाम तक इतना काम होता है, बच्चों वाली माँओं का, घर के काम, बच्चों के काम, शौहर के काम और आना-जाना, फिर ससुराल, इन सब चीज़ों में जिनके तो वालिदैन दुनिया से गुज़र चुके हैं, वो यकीनन उनके लिए इस तरह बस बहुत टेम्परेरी यानी कि दुआ करते होंगे। लेकिन जो एक लगन और मगन होकर जो दुआ की जाती है ना, वो हम यकीनन कहीं न कहीं मिस कर जाते हैं। तो मैं वो दुआ इंशाल्लाह अभी आपको इसके बीच में ही बताऊँगी। वो 3 दुआ हैं और जो आपको वैसे भी याद होंगी, आप लोग नमाज़ में पढ़ते होंगे, लेकिन हमें उनके चूँकि तर्जुमे का नहीं पता होता, हमें उनकी इफ़ादियत का नहीं पता होता, तो बस फिर हम लोग भी मांग ज़रूर लेते हैं, लेकिन उस दिल से,
اس تہہ تک، جو کہتے ہیں نا ایک تہہ کے اندر گہرائی میں جب آپ جا کے کچھ مانگتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرتا ہے۔ ہماری تو کامیابی ان میں انہوں نے جو ہمارا ساتھ دیا ہے، ان کے جانے کے بعد ہم لوگوں کا یہی حق بنتا ہے کہ ہم ان کے لیے زیادہ سے زیادہ دعائیں کر سکیں، اور ان دعاؤں کا جو ہے وہ اتنی لمبی چوڑی دعائیں تو میں کہتی ہوں کہ ہم لوگ نہیں مانگ سکتے، لیکن عربی کی جو 3 دعائیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ہے کہ آپ اپنے والدین کے گزر جانے کے بعد ان کے لیے یہ دعا کریں، تو میں وہ دعائیں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اور جن کے والدین الحمدللہ سے حیات ہیں، ان کو میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ جس طریقے سے آپ اپنے بچوں کو پیمپر کر کے رکھتے ہیں، آپ اپنے بچوں کو پیار کرتے ہیں، آپ اپنے بچوں کی ضروریات زندگی پورا کرتے ہیں، چاہے بیٹا ہے یا چاہے بیٹی، آپ اپنے والدین کو بالکل بھی مت بھولیں۔ آپ ان کی چھوٹی سے چھوٹی ضرورت کو بار بار پوچھیں، کیونکہ وہ بچے نہیں ہیں جو ضد کر لیں گے، وہ بچے نہیں ہیں جو ہم سے رو کے مانگ لیں گے، وہ بچے نہیں ہیں جن کو ہم خود ہی سمجھ جائیں گے کہ اس بچے کو اب کس چیز کی ضرورت ہے، وہ بچے نہیں ہیں جو کہ ہمیں رات کو بھی اٹھا لیں گے، دن کو بھی اٹھا لیں گے اور انگلی پکڑ کے بولیں گے کہ آؤ بابا ہمیں یہ لا کے دو، آؤ ماما ہمیں یہ کر کے دو یا وہ کر دو۔ وہ ماں باپ ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان کے کچھ ایسی خواہشات ہوں گی جو انہوں نے اپنی مار کے آپ لوگوں کو بڑا کیا ہوگا، جیسے آج میری والدہ اس دنیا میں نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ میں ان کے لیے زندگی میں جو کر سکی میں نے کیا، لیکن کوئی بھی اولاد کچھ بھی کرنے کے بعد یہ نہیں کہہ سکتی کہ اس نے اپنا حق ادا کر دیا، کیونکہ ایک حدیث آپ لوگوں نے سنی ہوگی کہ ایک آدمی آتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کے کہتا ہے کہ اے پیارے نبی، میں اپنا حق کیسے ادا کر سکتا ہوں، میں اپنی والدہ کا حق ادا کیسے کر سکتا ہوں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ اپنی والدہ کو کندھے پہ اٹھا کے ایک ٹانگ پہ حج بھی کر لو تو بھی آپ اس والدہ کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ تو یہ بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جن کے والدین زندہ ہیں، کائنڈلی وہ لوگ اپنے والدین کا خود اسی طریقے سے خیال کریں جس طریقے سے وہ اپنے بچوں کا کرتے ہیں، بچوں سے بڑھ کے کریں، کیونکہ بچے تو آپ کے آگے روٹ کے رو کے ضد کر کے لڑ کے ہر طریقے سے اپنی بات منوا سکتے ہیں، لیکن والدین ایسا کبھی نہیں کرتے، وہ ہمیشہ دینا جانتے ہیں، وہ لینا کبھی نہیں جانتے۔ تو آپ ان کے کہنے کے بغیر ان کی ضروریات کو سمجھیں اور ان کے لیے دعائیں کریں، ان کی زندگی میں بھی ان کے لیے دعائیں کریں، کیونکہ انہوں نے بہت کٹھن وقت آپ لوگوں کے لیے دیکھا ہوا ہے، اور ان کے جانے کے بعد آپ ان کے لیے اسی طریقے سے دعا کریں جس طریقے سے آپ اپنی اولاد کے لیے یا آپ اپنے رزق کے لیے یا آپ اپنی دنیاوی دعائیں کرتے ہیں نا، ان کے جانے کے بعد بھی اسی طریقے سے دعائیں کریں۔ میں ولاگ آج بہت لمبا نہیں کرنا چاہ رہی، کہنے کو بہت کچھ ہے، دل میں بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو بہت دل کر رہا ہے کہ اپنے ویورز کا شیئر کروں، لیکن میرا دل اس ٹائم بوجھل بھی ہو رہا ہے اور وہ الفاظ مل بھی نہیں رہے۔ میں اپنے اکثر سوچتی ہوں کہ ایسا کیا کہوں، کس طریقے سے بولوں کہ آپ لوگوں کو میرا ولاگ اچھا لگے، لیکن آج میں بس ان دعاؤں کے ساتھ اس ولاگ کو ختم کرتی ہوں، اور میں ابھی آپ لوگوں سے وہ دعا شیئر کرتی ہوں۔ آپ لوگ پلیز اس دعا کو یاد کریں، بلکہ آپ لوگ پڑھتے بھی ہوں گے، لیکن اس کو دل کے ساتھ پڑھنا ہے، دل کی گہرائیوں کے ساتھ، اور اس جذبے کے ساتھ، جس جذبے کے ساتھ آپ کی اگر اولاد کو اللہ نہ کرے کبھی تھوڑی سی چوٹ بھی لگتی ہے تو آپ کے دل کو ایک دھچکا سا لگتا ہے کہ بیٹا کہیں زیادہ چوٹ تو نہیں لگ گئی، کہیں بیٹا زیادہ گہری تو نہیں لگ گئی، تو بس اس دل کی گہرائی سے آپ اپنے والدین کے لیے دعا کریں۔ میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ مل کے اپنی والدہ کے لیے دعا کروں گی، اور اگر میرا اینڈ پہ ولاگ آپ کو اچھا لگے تو پلیز لائک اور سبسکرائب کرتے ہوئے جائیے گا۔ كما ربياني صغيرا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا